अस्सलाम वालेकुम। एक मुकम्मल नावल आपके लिए लेकर आई हूँ जिसका नाम है ईद संजोग। राइटर शफक इफ्तिखार। तो फिर सुन लीजिए। इस 2 मंजिला घर में इस वक्त गोया एक भौचाल सा आया हुआ था। दरो दीवार हशमतुल्लाह की आवाज़ से हिलते दिखाई दे रहे थे। खुदा न खास्ता जैसे कोई जलजला आ गया और दादा अल्लाह का वास्ता है चुप कर जाएं। इतनी तो कोई बड़ी बात भी नहीं हुई। धान पान सी गोल के लिए अब इनको संभालना मुश्किल हो गया था और थोड़ा बुरा भी लग रहा था कि दादा ने छोटी सी बात का बतंगड़ बना दिया। क्या चुप कर जाऊं, क्यों चुप कर जाऊं? इस खबीस के औलाद से कहो कि अभी मोटर चलाए, वरना मैं नीचे जाकर इसके ऐसी की तैसी कर दूंगा। इनका भारी भरकम वजूद इस लम्हे गुस्से से कांप रहा था। कह दिया दादा जान, इसने चला भी दिया, आप थोड़ा सब्र तो करें ना। नमल ने भाग कर जाकर पानी का गिलास लाकर इन्हें दिया था। वो जानती थी कि इस भारी वजूद के साथ इनके लिए सीढ़ियाँ उतरना बेहद मुश्किल है। वो भी मुतमईन थी, कम अज़ कम इतनी जल्दी नीचे तो नहीं जाएंगे, बस ऊपर ही ऊपर बल खाते फुनकारते रहेंगे। सबको पता है जुमा का दिन है, नमाज का वक्त हो रहा है और मैं भी नहाया भी नहीं। अगर मेरी जमात निकल गई तो इसका जिम्मेदार वो खबीस होगा, उल्लू का पट्ठा। इनके गुस्से का ग्राफ नीचे आकर नहीं दे रहा था। आज जुमा था और दिन को नमाज के लिए देर हो रही थी और वो नहाने गए तो बाथरूम में पानी नहीं आ रहा था क्योंकि नीचे वाले मोटर चलाना भूल गए थे। मसला ये था कि नीचे इनका बेटा नाइल अकेला था तो इसे शायद ध्यान नहीं रहा था। घर वाले कल रात से किसी शादी में गए थे और अभी तो लौटे नहीं थे और हशमत दादा को यूं भी बात बेबाद हड़बोंग मचाने की आदत थी। वैसे भी वो इस घराने से खास कर नाइल से चिढ़ते थे और इस वक्त इसके गुस्से मजीद हवा मिल गई और बेचारी नमल इतने संभाल संभाल कर थक गई थी। तीसरी बार कोई बाथरूम में चेक करने गई तो पानी आ रहा था। इसने शुक्र अदा किया, आ जाए दादा, पानी आ गया, आकर नहा लें, वरना जमात आपके गुस्से की नज़र हो जाएगी। इस जफाकशी में बेचारी थकी थकी सी नज़र तो आ रही थी। अब जब वो नहाने के लिए बाथरूम में गए तो इसने सुकून का सांस लिया था। अभी सिर्फ 12:30 ही बजे थे और जमात में तकरीबन 1 घंटा था, मगर वही दादा की वावेला करने की आदत जो कभी कभार इसे जिच कर देती थी। जाने बूढ़े लोग माजी को भूलते क्यों नहीं थे, हमेशा सीने से लगाकर क्यों रखते थे। वो खुद भी अपने कमरे में चली आई थी ताकि फ़्रेश होकर नमाज अदा कर सके। ये और बात कि इनको नमाज के लिए वही खबीस लेकर गया था क्योंकि उनको सीढ़ियाँ उतरने चढ़ने में खासी प्रॉब्लम होती थी और बिना किसी सहारे के अकेले नहीं उतर सकते थे। हारिस भी इस वक्त घर पर मौजूद नहीं था, सो ये काम इसे ही करना था और इसके सहारे सीढ़ियाँ उतरते वो इसे खुशमगी निगाहों से घूरते जा रहे थे और वो अंदर ही अंदर इनकी आदत से खाइफ ज़रूर था, मगर ज़ुबान से कभी कुछ नहीं कहा था। अपने अब्बू की तरह से ख़ास ताकीद की गई थी कि इन्हें दादा का ख्याल रखना है, हालांकि वो इन लोगों को मुंह लगाना भी पसंद नहीं करते थे। शायद बात कुछ भी नहीं थी, मगर जिनके साथ गुजरा था इनके लिए बहुत बड़ी भी थी और ख़ास भी। वो इसका दुख भी हमेशा के लिए इनके दिल में रह गया कि जाने वाले चले गए, दिल में कदूरतें और कसावतें अभी भी बाकी थी और जो लोग जिंदा थे इनके लिए इस मैल को धोना मुश्किल हो गया था। आइए ज़रा माजी में झांकते हैं। हशमतुल्लाह और मोइनुद्दीन बचपन के गहरे दोस्त और पड़ोसी थे। दोस्ती ऐसी कि तीनों वक्त के खाने का एक लुकमा तक एक दूसरे के बिना ना तोड़ते। हर वक्त हर जगह साथ पाए जाते। घरों में आना जाना भी बेतकल्लुफ़ी के साथ था और दोनों घराने भी आपस में मेल जोल रखते थे। लोगों में इनकी जोड़ी अलिफ नून के नाम से मशहूर थी। यूँ के मोइन पतली जसामत लंबे कद के मालिक थे और हशमतुल्लाह कदरे फरबे बदन और कामत में भी इनसे कम थे, इसलिए देखने वालों ने इनको ये नाम दिया। पर इन दोनों को इन बातों से या ऐसी किसी भी बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता था। वो दोनों हमेशा से साथ रहे थे और हमेशा साथ रहने वाले थे। स्कूल साथ, कॉलेज साथ, यूनिवर्सिटी भी साथ ही गए, साथ ही कारोबार का भी इरादा था। हशमतुल्लाह बचपन से अपनी कज़न से मनसूब थे। पर्दा ऐसा था, ये तरबियत आदत ऐसी थी कि कभी दिल की ना की, ना मालूम होने के बावजूद हमेशा एक फ़ासला रखा। ना कोई ताका झांकी, ना कोई ख़तो किताबत फ़ोन, बस जानते थे कि वालिदैन की रजामंदी से इनका रिश्ता हो गया। इन्हें कोई एतराज़ ना था, पर इनकी मंगेतर उल्फत आरा ठहरी ज़रा अलग तबीयत की। इन्हें जब पता चला इनका रिश्ता तो बचपन से हशमतुल्लाह से तय, तो इनको इस हवाले से ज़्यादा न भाए। पर उन्होंने इस रिश्ते को अपनी मन मर्जी के मुताबिक करने के लिए कई बार इनकी तरफ कुछ पैगामात वगैरह भेजे, मगर वहाँ से कोई जवाब ना पाकर मायूस हो गए। इनके दिल से बिल्कुल ही उतर गए।
بس وہ گھر والوں کی عزت کی خاطر چپ رہیں۔ کچھ وقت گزرا تو حشمت اللہ اور معین الدین نے ساتھ کاروبار کا آغاز کیا۔ انہوں نے اپنی کنسٹرکشن کمپنی بنائی جس کے تحت وہ بلڈنگز بنانے لگے۔ حشمت اللہ کے والد نے کاروبار شروع کرتے وقت ان کو بس ایک نصیحت کی تھی کہ چاہے تو منافع کا 1 روپیہ کماؤ مگر حلال کا کمانا، کبھی بھی کاروبار میں کوئی بے ایمانی مت کرنا۔ انہوں نے والد کی اس نصیحت کو گرہ سے باندھ لیا اور ہمیشہ اس پر عمل بھی کیا، اور دوست کو بھی ہمیشہ اس کی تلقین کی۔ مگر وہ ذرا اور طبیعت کے تھے، ان کا ذہن بھی ذرا زیادہ کاروباری تھا، پہلے اپنا منافع دیکھتے۔ حشمت اللہ کو پہلا جھٹکا اس وقت لگا جب ان کی بنائی ہوئی ایک عمارت فروخت ہونے سے پہلے زمین بوس ہو گئی، اور وجہ ٹھہری ناقص مٹیریل۔ حشمت اللہ حیران پریشان رہ گئے کہ انہوں نے خود عمدہ مٹیریل لاکھوں روپیوں میں خریدا تھا، تو یہ کیسے ہوا؟ سونے پہ سہاگا کہ معین الدین نے لوگوں کا ایڈوانس دینے سے ہی منع کر دیا۔ ان کے لاکھ سمجھانے پر بھی وہ نہ مانے تو حشمت اللہ نے ہار مان لی۔ وہ تو جب لوگوں نے کورٹ جانے کی بات کی تو انہوں نے بدنامی جگ ہسائی کے خوف سے لوگوں کو ان کا پیسہ واپس کرنے کی حامی بھری، مگر آدھا۔ تب اندرونی طور پر چھان بین کرنے پر حشمت اللہ کو معلوم ہو ساری ہیر پھیر معین الدین نے کی ہے۔ انہیں اس بات سے بہت شوق لگا، وہ عزیز دوست ہے، اس بات کی توقع نہ رکھتے تھے۔ مزے کی بات معین الدین اس بات کو ماننے سے انکاری ہو گئے کہ انہوں نے کوئی ہیر پھیر نہیں کی۔ پھر ان کی ظاہری حالت، ان کا بینک اکاؤنٹ چیخ چیخ کر اعلان کر رہا تھا کہ بینک میں ان کے بہت کچھ ہے۔ ہیر پھیر انہوں نے کی ہے۔ حشمت اللہ نے دوستی کی خاطر چپ سادھ لی اور پہلی غلطی سمجھ کر انہیں معاف کر دیا، مگر معین الدین باز نہ آئے، چھوٹی موٹی ہیر پھیر کرتے رہے۔ پھر اصل صدمہ حشمت اللہ کو تب لگا جب الفت آرا نے ان سے شادی سے انکار کر دیا اور اپنے لیے آئے معین الدین کے رشتے کے لیے ہاں کر دی۔ اب یقیناً یہ سب یک طرفہ تو ہو نہیں سکتا تھا، سب کچھ جانتے بوجھتے معین الدین نے یہ سب کیوں کیا؟ وہ نہیں جانتے تھے اور نہ ہی جاننا چاہتے تھے۔ انہیں صدمہ کہ دوست نے انہیں دھوکہ دیا اور ان کے ساتھ بے ایمانی کی، غداری کی، ان کے اعتماد کو ٹھیس پہنچائی، ان کے اعتماد کو چکنا چور کر دیا۔ پھر کاروبار کے ساتھ ان کی زندگیاں جدا ہو گئیں اور دلوں میں محبت کی جگہ نفرت نے لے لی، شدید نفرت۔ حشمت اللہ سب کچھ برداشت کر سکتے تھے مگر دھوکہ نہیں، اور ان کی تو پیٹھ میں چھرا گھونپنے والے اپنے ہی تھے۔ ایسے میں اگر وہ واویلا کرتے بدنامی بھی انہی کی ہوتی۔ وہ صدمے کا شکار ہو گئے، ایسے کہ مہینوں بستر سے اٹھ نہ سکے، ختم ہی ہو کر رہ گئے۔ پھر ان کے گھر والوں نے، خاص کر ماں باپ نے انہیں سہارا دیا، انہیں اٹھ کر کھڑا ہونے میں مدد دی۔ ان کے والد نے ان کی شادی اپنے ایک دوست کی بیٹی راحت بانو سے کر دی اور انہیں مزید تعلیم کے لیے ملک سے باہر بھیج دیا۔ ان کے لیے دونوں فیصلے ان کی زندگی کے لیے بہترین ثابت ہوئے۔ یہ وقت نے ثابت کر دیا تھا راحت بانو ان کی زندگی میں واقعی راحت بن کر آئیں، اور مزید تعلیم نے ان کی زندگی شعور کو مزید نکھار دیا۔ مرتضیٰ اور میمونہ نے آ کر ان کی زندگی کو مکمل کیا تو مطمئن سے ہو کر وطن واپس لوٹ آئے کہ اب ان کے والدین کو ان کی ضرورت تھی۔ خوبصورت وقت پر لگا کر اٹھتا چلا گیا۔ اتنا عرصہ گزر جانے کے بعد کبھی بھی انہوں نے کسی سے بھی معین الدین کے بارے میں نہیں پوچھا تھا کہ وہ کہاں ہیں، کس حال میں ہیں۔ انہوں نے اپنی زندگی سے معین الدین نام کے صفحے کو ہمیشہ کے لیے پھاڑ کر پھینک دیا تھا۔ اب وہ واپس سے جڑ نہیں سکتا تھا، مگر دوسری طرف معین الدین کو ان گزرے ماہ و سال نے اور اس زندگی نے اتنے سبق دیے تھے کہ وہ ہل کر رہ گئے تھے۔ انہیں اپنے ہر دھوکے، ہر فریب کا احساس تو ہوا سو ہوا، مگر پچھتاووں نے چاروں طرف سے گھیر لیا تھا۔ مگر ہوتا ہے ایک وقت جب انسان ایسا بنا کسی نفع نقصان کا سوچے بس سب کچھ کر گزرتا ہے۔ ان کے ساتھ بھی ایسا ہی ہوا۔ کچھ وہ خود اس ذہنیت کے تھے، کچھ الفت آرا نے انہیں ایسا اپنے دام میں پھانسا کہ 2 + 2 4 کے بجائے 8 کرتے چلے گئے، اور بھائیوں جیسے دوست کو دھوکہ دے ڈالا اور اپنے ساتھ ساتھ اس کی نیک نامی بھی داؤ پر لگا دی۔ ہوش تب آیا جب دراز رسی گویا ذرا سا جھٹکا لگا۔ حشمت اللہ سے الگ ہو کر اب وہ اپنا الگ کام کرنے لگے تھے، تب ان کی بنائی ہوئی ایک عمارت اس میں ناقص مٹیریل کے استعمال ہونے کی وجہ سے بننے کے 6 ماہ بعد ہی گر پڑی، اور کتنی قیمتی جانوں کو اپنے ساتھ نگل گئی۔ عمارت میں کچھ 10 کے قریب خاندان آباد تھے۔ ان کے لواحقین کے ان پر متوجہ کر دیا۔ انہوں نے دے دلا کر مقدمہ تو ختم کرا دیا، مگر وہ ان کی نیک نامی بھی اپنے ساتھ ہی لے گیا اور اس معاملے نے، اور عدالت نے ان کا لائسنس بھی منسوخ کر دیا۔ وہ دنوں میں آسمان سے زمین پر آ گئے۔ وہ عیش و عشرت جس کے وہ عادی ہو چکے تھے، اور ان کے توسط سے الفت آرا بھی، وہ آہستہ آہستہ ختم ہوتے گئے۔ اللہ نے انہیں صفی اللہ کی صورت میں اپنی نعمت سے نوازا تھا،
اور ایسے دوسری بار الفت آرا ماں بننے والی تھی، مگر خدا جانے ولادت کے دوران ایسی کیا پیچیدگی ہوئی کہ ماں اور بچہ دونوں ہی جانور نہ ہو سکے، اور معین الدین چھوٹے صفی اللہ کے ساتھ اکیلے رہ گئے۔ اس غم نے انہیں نڈھال کر دیا، وہ ٹوٹ کر رہ گئے تھے۔ کتنے ہی دن نڈھال رہے، من چاہی شریک حیات کا دکھ، اولاد کا غم انہیں اندر ہی اندر کھا رہا تھا۔ وہیں کہیں ذہن میں یہ بات بھی تھی، کہیں یہ مکافات عمل تو نہیں۔ سب کے ہزار ہاں کہنے پر بھی انہوں نے دوسری شادی نہ کی اور سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے دوسرے شہر آن بسے، اور وہیں ایک اکیڈمی میں بحیثیت استاد کے نوکری کر لی اور اکیلے اپنے بیٹے کی پرورش کرنے لگے۔ شاید انہوں نے خود ہی اپنے لیے سزا سوچ لی تھی تنہائی کی۔ بچپن سے انہوں نے صفی اللہ کے ذہن میں بات ڈال دی کہ کبھی اپنے کام میں بے ایمانی نہ کرنا۔ کام چاہے کچھ بھی کرو، چھوٹا یا بڑا، چاہے تمہیں 1 روپے کا منافع ہو، حلال کا 1 روپیہ بھی حرام کے کروڑوں پر بھاری ہوتا ہے۔ اور ہمیشہ یہ بات کرتے ہوئے ان کی آنکھیں کسی کی یاد میں نم ہو جاتی تھیں اور اپنے دھوکے انہیں رلاتے تھے۔ صفی اللہ جب جوان ہوا تو وقت سے پہلے بوڑھے لگنے لگے تھے۔ انہوں نے اپنے آخری وقت میں صفی اللہ کو ایک ہی نصیحت کی، انہیں حشمت اللہ یا ان کے اولاد میں سے کسی کو بھی ہر حال میں ڈھونڈنا ہے اور ان سے معافی مانگنا ہے۔ تب تک ان کے قدموں سے نہ اٹھنا جب تک ان سے میرے لیے معافی نہ مانگ لو، یہ میرا قرض ہے تم پر۔ صفی اللہ نے بھی ان کی بات اپنے ذہن و دل میں اس طرح سے بٹھا لی کہ اللہ نے بھی ان کی سچی لگن کو دیکھتے ان کی ملاقات مرتضی احمد سے کرا دی، اور انہوں نے اپنے ابا کے پاس حشمت اللہ کی اتنی تصویریں دیکھ رکھی تھی کہ انہوں نے اسے دیکھتے ہی پہچان لیا۔ ہوا کچھ یوں، وہ ایک نجی کالج میں لیکچرار تھے۔ ابا کے بعد ان کا دل اس شہر میں نہ لگا تھا، تو انہوں نے اپنا تبادلہ واپس اپنے آبائی شہر راولپنڈی کر لیا۔ ان کے 3 بچے تھے، بڑا نائل، پھر فاطمہ اور چھوٹا ماہد جو کہ فرسٹ ایئر کا اسٹوڈنٹ تھا۔ یہاں انہوں نے اپنے کالج میں اس کا ایڈمیشن کرا دیا تھا۔ فرسٹ ایئر والوں کے ایڈمیشن فارم ان کے پاس آئے تو ایک بچے کے فارم کے ساتھ ان کے والد کا چسپاں ID کارڈ دیکھ کر وہ حیران رہ گئے کہ اگر لگن سچی ہو تو قدرت کیسے کیسے بہانے سے آپ کو ملا دیتی ہے۔ ایسا ان کے ساتھ ہوا تھا۔ ان کے دل کے کونے میں ہمیشہ سے اپنے والد کی وصیت مہکتی رہتی تھی کہ یہ ان کے والد کا قرض تھا جسے انہوں نے ہر حال میں اتارنا تھا۔ اس بچے کے والد کا نام مرتضی احمد ولد حشمت اللہ لکھا تھا۔ مستقل پتہ وغیرہ بھی وہی تھا جو ابا بتایا کرتے تھے، اور کچھ مرتضی احمد کی صورت بہت حد تک اپنے والد سے مشابہ تھی۔ کوئی جاننے والا آسانی سے انہیں پہچان سکتا تھا۔ انہوں نے بھی ذرا سی چھان بین سے پتہ کرا لیا کہ ان کا اندازہ درست ہے یا نہیں۔ پھر ایک دن وہ مرتضی احمد کے دفتر جا پہنچے۔ یوں حشمت اللہ تک پہنچنے کا راستہ آسان ہو گیا، مگر یہ اتنا بھی آسان نہیں تھا جتنا وہ سمجھ رہے تھے۔ حشمت اللہ اتنی آسانی سے انہیں معاف کرنے والے نہیں تھے۔ وہ ان لوگوں میں سے تھے جو ماضی کو کبھی مرنے نہیں دیتے، اس لیے انہیں کسی کو معاف کرنے میں بھی دقت ہوتی ہے۔ مرتضی احمد اور صفی اللہ نے جب پہچان کے مراحل طے کیے تو ان کی دوستی دنوں میں پروان چڑھی۔ ان میں زیادہ تر ہاتھ صفی اللہ کی انکسار ملنسار طبیعت کا تھا۔ مرتضی احمد کے دل میں اگر کوئی گلا شکوہ تھا بھی تو وہ دھل گیا تھا۔ یوں بھی یہ سب کچھ ان کی پیدائش سے پہلے کی باتیں تھیں، اور بھلا اب دلوں میں کدورت رکھ کر کیا کرتے، اس لیے انہوں نے صفی اللہ کا دوستی کا بڑا ہاتھ خوش دلی سے تھام لیا۔ اب مسئلہ یہ تھا کہ انہیں ابا سے کیسے ملوایا جائے، کیونکہ وہ ان کو دیکھنا تو دور، ان کا نام سن کر ہی چراغ پا ہو جاتے۔ حقیقت یہی تھی کہ وہ آج بھی ابا کی عزت کرنے کے ساتھ ان سے ڈرتے بھی تھے، اور ان کا دل دکھے یا ان کو تکلیف پہنچے یہ وہ نہیں چاہتے تھے۔ مرتضی احمد کئی دنوں سے اس مسئلے پر سوچ رہے تھے۔ ان کے ذہن میں ایک ترکیب آئی جسے اس لمحے وہ صفی اللہ سے شیئر کر رہے تھے۔ وہ دونوں اس وقت مرتضی احمد کے دفتر کے پاس ایک ہوٹل میں بیٹھے تھے۔ میرے ذہن میں ایک ترکیب ہے تو صحیح۔ وہ کیا مرتضی بھائی، جلدی سے بتائیں۔ ان کی بات مکمل ہونے سے پہلے صفی اللہ بے تابی سے بولے تھے، جب سے آپ سے ملاقات ہوئی میں بے چین ہوں چچا جان سے ملنے کے لیے، تاکہ ان سے معافی مانگ کر اپنے ضمیر اور ابا کے سامنے سرخرو ہو سکوں۔ حقیقت بھی یہی تھی کہ وہ دن گن رہے تھے کہ کب ان سے ملاقات اور وہ ابا کا پیغام انہیں دے، تاکہ ان کے ابا کی روح کو سکون مل سکے۔ بات یہ ہے کہ میں اپنا گھر نئے سرے سے بنوا رہا ہوں۔ جب تک گھر مکمل بن نہیں جاتا مجھے کرائے کے گھر کی ضرورت ہے، تاکہ میں کچھ وقت وہاں رہ سکوں اور سکون تسلی سے۔ آپ نے ذکر کیا تھا جہاں آپ رہ رہے وہاں کے اوپر کا پورشن خالی ہے۔ اگر آپ اپنے مالک مکان سے میرے لیے بات کر سکیں تو کیا پتہ ساتھ رہنے سے ان کا دل نرم ہو جائے، وگرنہ میں نے تو 2-1 بار ان سے بات کرنے کی کوشش کی، ناکام ہی رہا۔ مرتضی احمد کی بات ان کے دل کو لگی تھی۔ اگر ایسا ہو جاتا تو انہیں پورا یقین تھا کہ وہ چچا جان کو منا لیں گے، وگرنہ وہ تو ان کی صورت دیکھنے کی بھی روادار نہ تھے۔
हाँ ये हो सकता है, मैं आज ही मालिक मकान से बात करता हूँ, आप भी वहाँ शिफ्ट होने की तैयारी कीजिए। चचा जान को क्या बताएंगे? सफ़ीउल्लाह के लहजे में इत्मीनान के साथ तशवीश भी थी। या मुझ पर छोड़ दीजिए, मैं इन्हें समझा लूँगा, फिर नमल है ना, वो इनसे बात करेगी। वो इनकी कोई भी बात नहीं टालते हैं। तोप का पत्ता इनके हाथ में था। मुतमईन थे, इनके 2 ही बच्चे थे, बड़ी नमल, छोटा हारिस। जो माहिद का क्लास फेलो था और नमल BBS ऑनर कर रही थी। वो लोग अपने आबाई घर में रिहाइश पजीर थे, जो कि अब खासा खस्ताहाल हो चुका था। वो जानते थे कि अब्बा इसे कभी नहीं बेचेंगे, ना ही वो ऐसा चाहते थे। घर को सरे नौ तामीर की ज़रूरत थी, इसलिए वो इसे फिर से बनवा रहे थे। और मज़दूरों की उठा पटक से सबसे ज़्यादा अब्बा ही तंग हो रहे थे, दूसरा नमल, क्योंकि इसके इम्तहान सर पर थे। इसकी पढ़ाई बुरी तरह डिस्टर्ब हो रही थी, इसलिए सिर्फ इन दोनों की वजह से उन्होंने फ़ैसला किया कुछ अरसे के लिए कहीं और शिफ्ट हो जाते हैं। और इस फैसले में सफ़ीउल्लाह इनके साथ थे। अब खुदा जाने तकदीर इनके साथ थी या नहीं, यह तो आगे आपको पता लग ही जाएगा। यूँ हशमतुल्लाह सिर्फ 10 दिन से इस वजह से किराए के घर में शिफ्ट होने के लिए मान गए कि एक तो रमज़ान शुरू होने वाले थे, दूसरे अगले हफ्ते से नमल के इम्तहान थे, और इस शोर हंगामे में पढ़ना बेहद मुश्किल हो रहा था। और हशमत दादा की नमल और हारिस में जान थी। ख़ासकर नमल इनकी बेहद लाडली थी, पर वो ये नहीं जानते थे कि वो कहाँ शिफ्ट कर रहे हैं। बस मुल्तज़ा अहमद ने इन्हें यही बताया था कि वो करीबी एरिया में घर की ऊपरी मंजिल पर शिफ्ट हो रहे हैं कुछ दिन के लिए। अभी तो ये सिर्फ इन्हें बताया था 10 दिन का, जिसे वक्ती तौर पर उन्होंने किराए पर लिया। जब तक कि अपना घर अब तैयार नहीं हो जाता अब्बा, तो फिर वहीं रहना पड़ेगा। मामला इस वक्त खुला जब शिफ्ट होने के बाद शाम में सफ़ीउल्लाह इनसे मिलने आए और आते ही हाथ जोड़ इनके पास कदमों में बैठ गए। पहचान के मरहले तय हुए तो हशमत दादा चिराग पा हो गए। तुम्हारी हिम्मत कैसी हो मेरे सामने आने की? मैं नहीं जानता तुम्हें, जाओ यहाँ से। उन्होंने बेसाख्ता अपने पांव दूर हटाए थे और अपनी जगह से उठ खड़े हुए थे। गम और गुस्से से इनके बदन में कपकपाहट उतर आई थी। सभी दूर खामोश खड़े थे। सबको सिर्फ यही फिक्र थी कि इनकी तबीयत ना बिगड़ जाए, क्योंकि आज भी वो इस मामले में इतने ही हसास थे जितने के बरसों पहले। हकीकत है कि इंसान दुनिया का दिया धोखा या फरेब भूल सकता है या वक्त भुला देता है, मगर जब दोस्त या अपना कोई बेहद अजीज पीठ में छुरा घोंप दे तो वह दुख इंसान की जान लेकर ही छोड़ता है। आप चाहें तो 100 जूते मार लें आप मेरे सर पर चचा जान, लेकिन मैं आज आपसे माफ़ी लिए बिना यहाँ से तो नहीं जाऊँगा। ये मेरे माँ बाप का कर्ज है मुझ पर, जब तक मैं इसे उतार नहीं लेता मैं भी सुकून से मर नहीं सकूँगा। सफ़ीउल्लाह की बात सुनकर इनके दिल को कुछ हुआ था। अपनी जगह जमे रहे, जाने बड़ों के तावान छोटों को क्यों भरना पड़ते हैं। हर बात की माफ़ी नहीं होती मियाँ, और ना ही हर बात भुलाई जा सकती है। अपनों के दिए ज़ख्म जब नासूर बन जाएं तो ज़िंदगी भर रहते ही हैं। ये भी तुम्हारे बाप का दिया हुआ ऐसे ही नासूर है जो मेरे साथ ही कब्र में जाएगा। वो मुड़े बगैर ही कहकर अपने कमरे में चले गए थे और पीछे खड़े सफ़ीउल्लाह भरे दिल के साथ इनकी पोश्त को देखते रहे। इन्हें भी इनकी तकलीफ़ का एहसास था। इनके माँ बाप दोनों ने मिलकर इनके साथ फरेब किया था, मगर अब इनके बस में सिवाय इनसे माफ़ी मांगने के और कुछ नहीं था, और वो यही करते रहेंगे जब तक वो इन्हें माफ़ ना कर दें। इस मामले में वो इतनी जज्बाती हैं, मैं देखता हूँ इन्हें, आप परेशान ना हो। मुर्तज़ा अहमद ने इनके कंधे पर हाथ रखकर उन्हें तसल्ली दी थी और बाप के कमरे में चले गए थे। वो जानते थे कि वो इस वक्त किस कैफियत से गुजर रहे होंगे। अब्बा जान पलंग पर खामोशी से बैठे थे, हाथ में थामी छड़ी का अपना माथा टिका रखा था। आंखों में आई नमी दूर से ही नज़र आ रही थी। ये सच था कि अजीज़ दोस्त की वफ़ात का सुनकर इनका दिल हकीकतन दुखा था और तमाम गिले शिकवे जैसे हवा बनकर उतर से गए थे। तुम खबीस उल्लू की दुम, उन्होंने सामने खड़े मुर्तज़ा अहमद के गले में अपनी छड़ी फंसाई थी। वो इस अचानक हमले पर गड़बड़ा से गए थे। ये सब तुम्हारा किया धरा है, तुम सब जानते थे। कब से जानते हो इसे, और मुझे यहाँ भी इसी प्लानिंग के तहत लाए हो ना? सच बताना, बाप से झूठ बोलना तुम्हें महंगा पड़ेगा। मुर्तज़ा अहमद शुरू से लेकर आखिर तक इन्हें सब बताते चले गए थे। सफ़ीउल्लाह ने अपनी बीवी बच्चों को ख़ास ताकीद की थी कि वो हशमत दादा इनकी फैमिली का हर तरह से ख्याल रखें, क्योंकि हारिस अभी छोटा था और कदरे लाउबाली भी, और मुर्तज़ा अहमद घर मज़दूरों और ऑफिस के चक्कर में बुरी तरह फंस कर रह गए थे। अगले हफ्ते से रमज़ान शुरू हो रहे थे और इनकी पूरी कोशिश थी कि इस बाबरकत महीने से पहले पहले घर का काम मुकम्मल हो जाए और वो ईद अपने घर पर मनाए, मगर जो अल्लाह को मंजूर।
इस दिन जुमे की नमाज के बाद नाइल जब दादा को वापस ऊपर छोड़ने आए तो नमल ने आगे बढ़कर दरवाज़ा खोला था और हशमत दादा को कमरे में छोड़कर जल्दी से वापस बाहर आई थी ताकि नाइल से दादा के रवैये के लिए माजरत कर सके। कभी कभी दादा भी हद कर देते थे। नाइल रुकिए प्लीज़, आप कुछ लेंगे, ठंडा या चाय वगैरह? नमल ने इसे वापस सीढ़ियों की तरफ मुड़ता देखकर जल्दी से कहा था। अब इसे रोकने के लिए कुछ तो कहना था ना, इसे जो समझ आया वो कह दिया। नाइल ने रुक कर पल भर को इसे देखा था। इसकी आंखें कैसी भूरी सी थी जिसमें एक नरमी भरा तासुर हम वक्त इसने देखा था। नहीं नमल शुक्रिया, बस अब नीचे जाकर खाना खाऊंगा, अम्मी वेट कर रही होंगी, मैं दादा को ऊपर छोड़ने ही आया था। इसने जवाबन नरमी से मना किया था। हकीकत यही थी, दादा को ऊपर नीचे लाने ले जाने की मुशक्क़त में इसकी अच्छी खासी परेड हो गई थी, जिसके नतीजे में उसे इस वक्त शदीद भूख लग रही थी और ठंडा गर्म पीकर अपनी भूख ख़राब नहीं करना चाहता था। दरअसल मैं दादा की तरफ से आपसे माजरत करना चाह रही थी। कभी कभी वो कुछ ज़्यादा ही सख्त रवैया अपना लेते हैं। आई एम सॉरी। नमल को आज दादा का रवैया कुछ ज़्यादा ही सख्त सा लगा था। इसे लगा नाइल को भी फील हुआ होगा, इसलिए इसने माजरत कर ली। वैसे भी वो लोग बहुत अच्छे थे, इनका बहुत ख्याल रखते थे, पर वो चाह कर भी दादा की सोच को नहीं बदल सकती थी। इट्स ओके नमल, आप क्यों माजरत कर रही हैं? अब तो इनकी बातें सुनने की आदत से हो गई। बस इन्हें याद करा दिया करें कि मेरा नाम नाइल है, खबीस नहीं, और कोई मेरा नाम ख़राब करे मुझे अच्छा नहीं लगता। इसके मुंह बनाकर कहने पर वो हौले से मुस्कुराई थी। यूँ भी मेरा मानना है नमल के छोटों को बड़ों के कर्ज उतारने पड़ते हैं, इन्हें तावान अदा करना पड़ता है, पर बड़ों को भी चाहिए कि ज़रा सोचें कि जो गुजर गया वो लौट नहीं सकता, पर इसे दरगुजर करके ख़ुद से जुड़े लोगों की ज़िंदगियों को सहल ज़रूर बनाया जा सकता है। कैसी खूबसूरत बात की थी इसने। नमल ने इस बात में सर हिलाकर उसकी तायद की थी, जबकि अपने कमरे के दरवाजे में खड़े हशमतुल्लाह जो नमल को खाने का कहने आए थे, इसकी बात सुनकर वहीं खड़े रह गए। भले शक्ल दादा पर गई है, पर लड़के की सोच अच्छी है। मुस्कुराहट के साथ वापस मुड़ गए थे। नाइल की शक्ल सूरत किसी हद तक अपने दादा से मिलती थी, बस इसीलिए वो अक्सर उनके गुस्से का शिकार होता था। हालांकि इनका ख्याल भी वही सबसे ज़्यादा रखता था और इनके बहुत से काम भी कर दिया करता। जबकि दूसरी तरफ सीढ़ियाँ उतरता नाइल नमल के बारे में ही सोच रहा था। इसे नर्म मिजाज से लड़की अच्छी लगी थी, पर इसके दाएं हाथ की तीसरी उंगली में वो चमकती रिंग, क्या पता वो अंगेज हो, ये सोचकर जाने क्यों दिल डूब सा गया था। खैर मुझे क्या, मैं भी क्या सोच रहा हूँ भला। हशमत दादा के सामने किसी की दाल गल सकती है क्या? अब्बू ने मुझे क्या सोचने पर लगा दिया। वो जहन से हर सोच मिटाकर खाने के लिए आ बैठा था, जहाँ सब इसका इंतज़ार कर रहे थे, पर जाने क्यों दिल का एक कोना किसी के ख्याल से रोशन सा था कि सोच बार बार जहन और दिल में आकर इसे तशफियाँ दे रही थी। क्या अनहोनियाँ भी तो इसी दुनिया में हुआ करती हैं, फिर वो क्यों मुनकिर हो रहा था। नमल यूनिवर्सिटी से आई तो अम्मी इसके इंतज़ार में बाहर सहन में टहल रही थी। चेहरे से थोड़ी फिक्रमंद लग रही थी। इतनी देर लगा दी तुमने नमल, कब से तुम्हारा इंतज़ार कर रही हूँ। जी अम्मी थोड़ी देर हो गई, रोल नंबर स्लिप लेनी थी ना। आप बताएं इतनी घबराई हुई क्यों हैं? इनकी सूरत देखकर इसे अंदाज़ा हो गया कि कुछ परेशान सी हैं। उसने अपना बैग चादर वगैरह वहीं सहन में रखे तख्त पर रख दिए। ज़रा अपने दादा को देखो जाकर, सुबह से कमरे में बंद होके बैठे, नाश्ता भी नहीं किया। मैं 2-3 दफ़ा गई हूँ, मुझे तो उन्होंने कुछ नहीं बताया, ना ही कुछ खा पी रहे हैं। दोपहर ढलने को तुम्हारे बाबा को फ़ोन नहीं किया मैंने, क्यों घबरा जाएंगे। बस इसीलिए तुम्हारा इंतज़ार कर रही थी। अब तुम आ गई हो तो जाओ देखो इन्हें। वो सच में इनकी कैफियत देखकर डर गई थी। ऐसा उन्होंने पहले कभी नहीं किया, कहीं इनकी तबीयत ख़राब ना हो जाए। बस एक नमल ही थी जो इनको संभाल सकती थी। नमल इन्हें तसल्ली देकर दादा के कमरे में चली आई थी, जहाँ नीम अंधेरे में वो खामोश से अपने बेड पर बैठे थे, ऐसे जैसे किसी बात पर उदास हों, दुखी हों। क्या बात है दादा, तबीयत ठीक है आपकी? इस तरह से क्यों बैठे हैं? नमल ने इनके पास जाकर इनके कंधे पर हाथ रखा था। वो ऐसे चौंके जैसे किसी गहरी सोच में हो, जैसे इस वक्त किसी और ही दुनिया में हो। हाँ ठीक हूँ मैं, तुम कब आई? उन्होंने चौंक कर पास रखा अपना चश्मा उठाकर अपने कुर्ते के दामन के कोने से साफ करके आंखों पर लगा लिया। आंखों में आई नमी धुंधली होकर दिखने लगी थी। मैं बस अभी आई, अम्मी ने बताया कि आप सुबह से कमरे से नहीं निकले, कुछ खाया भी नहीं। क्या बात है, किस बात पर परेशान है? नमल ने उनके करीब बैठना चाहा तो बेड पर बिखरी तस्वीरें देखकर चौंक सी गई थी। इनके सामने पलंग पर ढेर सारी तस्वीरें फैलाई, जिसमें सिर्फ 2 लड़के नुमाया थे। मुख्तलिफ अदवार की तस्वीरों का ढेर था, जिसे देखकर नमल को बस एक पल लगा था कि कौन हो सकते हैं।
حشمت دادا کی نگاہیں ان تصویروں پر جمی تھی. یہ صرف تصویریں نہیں تھیں، یادیں تھیں. ان کی پوری زندگی تھی ان تصویروں میں، لڑتے جھگڑتے ہوئے، بھاگتے دوڑتے ہوئے، کھیلتے ہوئے. کہیں دونوں ساتھ پتنگ اڑا رہے تھے تو کہیں کسی درخت پر چڑھے بیٹھے تھے، کہیں اسکول یونیفارم میں. بہت یاد آ رہی ہے ان کی. جب سے سنا ہے کہ وہ اب اس دنیا میں نہیں، دل جیسے خالی سا ہو گیا نا. مگر وہ یہ سب نہ ہوتا جو اس نے کیا تو کیسے آخری وقت میں اسے اکیلا چھوڑتا. آخر میں بھی اس نے ہی بے وفائی کی. ایک بار تو آتا میرے پاس، مجھ سے ملتا، میں اس کے جیسا نہیں تھا، میں کبھی پیٹ نہ موڑتا اس سے، پر اس نے ہمت نہ دکھائی، اپنی اولاد کو آگے کر دیا. نمل نے خاموشی سے انہیں بولنے دیا. وہ کتنی دیر تک بولتے رہے اور وہ سنتی رہی. اچھا تھا، اس طرح سے ان کے دل کی بھڑاس نکل جاتی. دادا جان، میں نے اپنی زندگی میں آپ سے ہمیشہ ایک ہی بات سیکھی ہے کہ اپنا دل اور ظرف بڑا کریں، اس طرح زندگی سہل ہو جاتی ہے. اب آپ بھی اپنا دل صاف کریں، شاید اس طرح آپ کو سکون آ جائے، آپ کے دل کو قرار آ جائے. بڑی بڑی باتیں کرنا آ گئی ہیں تمہیں. اپنے دادا کو سمجھا رہی ہے. یاد رکھنا میں تمہارا دادا ہوں، تم میری دادی نہیں ہو. انہوں نے مسکرا کر اپنے کندھے پر سر رکھے نمل کے سر پر ہلکی سی چپت لگائی. وہ ہولے سے ہنس دی تھی. کوئی بات نہیں، کبھی کبھی چھوٹوں کو ہی بڑا بننا پڑتا ہے. اب آپ فٹافٹ اٹھیں، چل کر کھانا کھاتے ہیں. مجھے بہت بھوک لگی ہے دادا. امی بھی الگ پریشان ہو رہی ہیں. وہ جانتی تھی کہ اب اس سے بات کر کے وہ تھوڑا پرسکون ہو گئے، اس لیے اسے ان کا بازو پکڑ کر اٹھانا پڑا تھا. اچھا تم چلو کھانا لگاؤ. انہوں نے اپنے سامنے پھیلے خزانے کو کسی متاع کی طرح سمیٹ کر ایک بیگ میں ڈالا تھا تو نمل بھی مطمئن سے سر ہلا کر باہر آ گئی تھی. اسے یقین تھا وہ پرسکون ہے، آ جائیں گے باہر. یوں بھی وہ بھوک کے کچے تھے، زیادہ دیر بھوک برداشت نہیں کر سکتے تھے. نمل کے امتحانات تو رمضان شریف تقریباً ایک ساتھ ہی شروع ہو رہے تھے. اس کے پہلے پیپر کے 2 دن بعد پہلا روزہ تھا. وہ پوری طرح سے صرف اپنی پڑھائی میں مصروف تھی، کسی اور بات کی طرف اس کا دھیان نہ تھا. وہ نہیں جانتی تھی کوئی اور ان دنوں پوری طرح صرف اسے سوچنے میں مصروف ہے. اس کے علم میں یہ بھی نہیں تھا کہ ابو اور صفی اللہ انکل کے ذہن میں کیا چل رہا ہے. دراصل صفی اللہ اور ان کی بیگم ہاجرہ کی خواہش تھی کہ وہ اپنے بیٹے نائل کے لیے نمل کو مانگے، اور مرتضی احمد اور عائشہ کو اس بات پر کوئی اعتراض نہ تھا. اس سلسلے میں نائل کی مرضی بھی معلوم کر چکے تھے، اسے بھی کوئی اعتراض نہ تھا. وہ بس اس بات سے ذرا متفکر تھا کہ ابھی اس کی جاب نہیں لگی تھی. ساتھ ہی اسے پوری امید بھی تھی کہ جلد لگ جائے گی. امی نے بھی اسے تسلی دی تھی کہ وہ لوگ ابھی صرف بات طے کرنے کا سوچ رہے ہیں تاکہ منگنی یا شادی کے بارے میں وہ پریشان نہ ہو. اصل مسئلہ جو تھا وہ حشمت دادا کا. وہ تو ان لوگوں سے اس قدر متنفر تھے کہ ان سے بات تک نہیں کرتے تھے کہ جا کے اپنی لاڈلی پوتی کا رشتہ ان کو دے دیتے. بس یہی سوچ کر سب خاموش تھے کہ ان سے بات کون کرے گا. ایک بار مرتضی احمد نے کوشش کی تو انہوں نے بیٹے کو بری طرح جھڑک دیا تھا، اسے کہ دوبارہ ان کی ہمت ہی نہیں ہوئی ان سے بات کرنے کی. ایسے میں خدا کا کرنا یہ ہوا مرتضی احمد اور عائشہ کو عمرے کے لیے بلاوا آ گیا، جس کے لیے وہ کافی عرصے سے کوشش کر رہے تھے. سلسلہ کچھ بن نہیں پا رہا تھا. خوشی اس قدر تھی کہ بیان سے باہر تھی، مگر وہ دونوں قدرے فکر مند بھی تھے کہ اس سچویشن میں یہاں سب کو چھوڑ کر کیسے جائیں. حشمت دادا کرائے کے گھر میں بچوں کے آسرے پر، نمل اپنے امتحانات میں مصروف، فارس کی اپنی مصروفیات اور سرگرمیاں تھیں. گھر پر مزدور کام کر رہے تھے، ان کی دیکھ بھال سب کیسے ہوگا. دل تھا کہ کوئی تعویل سننے کو تیار نہ تھا. وہ تو بس چاہ رہا تھا کہ پر ہوں تو وہ آن کے آن میں اڑ کر در مصطفیٰ پر جا پہنچے. ایسے ہی حاجرہ اور صفی اللہ نے انہیں بھرپور تسلی دی تھی. کیوں پریشان ہوتے ہیں مرتضیٰ بھائی اور بھابھی، آپ لوگ بے فکر ہو کر جائیں، اور نائل ہے نا یہاں، سب سنبھال لیں گے ہم. فاطمہ ہے نا، نمل کے ساتھ رہ لے گی، کوئی مسئلہ نہیں، چند دنوں کی باتیں گزر جائیں گے. مگر آپ لوگ خود کو اس سعادت سے محروم نہ کریں، خوشی سے جانے کی تیاری کریں. ان کی تسلی سے وہ دونوں قدرے بے فکر مطمئن ہو گئے تھے اور خوشی سے جانے کی تیاری کرنے لگے. ان کا ویزا 15 دن کا تھا. عائشہ کی بڑی خواہش تھی کہ وہ رمضان کی تاک راتیں وہاں گزاریں، اور اللہ نے ان کی خواہش کو پورا کر دیا. عید کے اگلے روز ان کی واپسی تھی. اگلے دن مرتضی احمد اور عائشہ کی عمرے کے لیے فلائٹ تھی. عائشہ نے دونوں بچوں کو ڈھیر ساری نصیحتوں کے ساتھ کئی طرح کے کھانے بھی بنا کر فریز کر دیے تھے تاکہ نمل کو پریشانی نہ ہو. حشمت دادا پرہیزی کھانا کھاتے تھے، وہ نمل انہیں ہاتھ کے ہاتھ بنا دیتی. ویسے بھی اکثر بنا دیتی تھی، باقی زیادہ پرفیکٹ اسے نہیں آتی تھی بنانی، بس وہ امی کا ہاتھ بٹا دیا کرتی تھی. نمل گھر کا اپنا بہت خیال رکھنا، حارث کو بھی زیادہ باہر نہ جانے دینا، دادا کا خیال رکھنا اور کوشش کرنا نیچے والوں سے ذرا کم الجھیں.
عائشہ گھر سے نکلنے سے پہلے ذرا پہلے اسے پاس بٹھا کر سمجھا رہی تھی. وہ پہلی بار بچوں سے اتنے دنوں کے لیے دور جا رہی تھی. نمل اداس بیٹھی تھی. چلو بھائی دیر ہو رہی ہے, کیا کس سے لے کر بیٹھ گئی ہو؟ تبھی حشمت دادا نے انہیں باہر سے آواز دی تھی, جسے سن کر وہ اٹھ کھڑی ہوئی تھی. اچھا ابا جان, اب اجازت دیجیے. دعا کیجیے گا اور اپنا اور بچوں کا بہت خیال رکھیے گا. دوا وقت پر لیجیے گا. ہاں کر لوں گا میں سب, بچہ نہیں ہوں میں. تم دونوں خیر سے جاؤ خیر سے آؤ. جانے کیوں ان کی آنکھیں بھر آئی تھیں. اور ابا جان پلیز اس بابرکت مہینے کے صدقے میں صفی اللہ بھائی کی طرف سے اپنا دل صاف کر لیجیے. بے قصور ہوتے بھی اس قدر پشیمان ہے کہ کبھی کبھی میں بھی ان کے سامنے شرمندہ ہو جاتا ہوں. اور نائل بھی بہت اچھا لڑکا ہے, ایک بار سوچئے گا. مرتضیٰ نے ان کے ہاتھوں کا بوسہ لے کر آنکھوں سے لگا کر چھوڑ دیا تھا. مقصد باپ کو شرمندہ کرنا نہیں تھا, مگر جیسے بڑوں کا فرض ہے کہ وہ چھوٹوں کو ان کی غلطیوں پر سمجھائیں, اسی طرح چھوٹوں کا بھی فرض بنتا ہے کہ وہ بڑوں کے دلوں کو صاف کرنے کی کوشش کریں, احترام کو ساتھ رکھتے ہوئے کہ ایسے میں ان کی عزت نفس بھی مجروح نہ ہو, انہیں آگے بڑھنے میں مدد دیں. حشمت دادا نے جواباً بس ان کی پیٹھ تھپ تھپا کر انہیں جانے کی اجازت دی تھی. رمضان کا بابرکت مہینہ بہت سبک روی سے گزر رہا تھا. خوشگوار ٹھنڈے موسم میں آئے روزے اس بار دل کو راحت پہنچا رہے تھے. ابھی راتیں طویل اور دن چھوٹے تھے. گرمی کا قطعی احساس نہ تھا, اس لیے عبادت میں بھی دل کو سکون مل رہا تھا. ان گزرے تمام دنوں میں صفی اللہ اور ہاجرہ نے اپنی بساط سے بڑھ کر ان سب کا خیال رکھا. انہوں نے نمل کو کسی کام کو ہاتھ لگانے نہیں دیا. یوں بھی اسے کوکنگ آتی ہی نہیں تھی. امی جو کھانے بنا کر فریز کر کے گئی تھی وہ یوں ہی پڑے تھے. سحری افطاری کھانا سب ہر وقت تازہ تازہ ہاجرہ آنٹی بھیج دیتی, اور حشمت دادا کا پرہیزی کھانا الگ سے جسے وہ بڑی رغبت سے کھا رہے تھے. مگر مجال ہے جو ایک لفظ شکریہ کا نکلا ہو منہ سے. جبکہ نمل کبھی کبھی شرمندہ ہوتی تھی اور پوری کوشش کرتی کہ ان کے کام آ سکے, ان کا ہاتھ بٹا سکے. حارث کو سارا دن ماہد کے ساتھ نیچے پایا جاتا تھا. کھانا پینا سب وہیں کرتا, بس سونے ہی اوپر آتا تھا. اور نائل نے بنا کہے سارے کام اپنے ذمے لے لیے. پھر چاہے وہ حشمت دادا کا کوئی کام ہو یا گھر کا, ان کی دوائیں لانا, انہیں واک پر لے جانا. ایک بار انہیں ڈاکٹر کے پاس جانا تھا, وہی لے کر گیا تھا. وہی سب اپنی ذمہ داری بنا لیا. اسے جاب بھی مل گئی, مگر اس نے عید کے بعد جوائن کرنا تھا. ہاجرہ کے آنگن میں لگا جھولا بکسر نمل اور فاطمہ سے آباد ہونے لگا. وہ انہیں اپنے آنگن کی چڑیا کہا کرتی تھی. نمل کے امتحان ختم ہوئے تو اس نے سکون کا سانس لیا تھا. اب وہ اور فاطمہ دونوں کھانا بناتے تھے جہاں وہ افطاری اور کھانے کی تیاری کر رہی تھی, کیونکہ اس دن ہاجرہ آنٹی کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی. بتاؤ فاطمہ کیا کیا کرنا ہے, میں مدد کرتی ہوں. اوف اچھا کیا یار تم آ گئی, ابھی تو سارا کام باقی ہے. میں نے مٹر قیمہ چڑھا دیا, روٹیاں ہاتھ کے ہاتھ بنا لوں گی افطاری کے بعد. ابھی ماہد نے اسپرنگ رول کی فرمائش کی تھی, میں رول اور پکوڑے بنا لیتی ہوں. تم ایسا کرو دہی بڑے بنا لو, جلدی ہو جائیں گے. یہ سارا سامان رکھا ہے, میں بتاتی جاتی ہوں, تم بناتی جاؤ. پہلے وہی تیار کر کے رکھ لو. فاطمہ نے مصروف سے انداز میں اسے بتایا تھا, اور ان کے ہاتھ تیزی سے رول میں فلنگ بھرنے میں مصروف تھے. باقی چیزوں کا سامان سلیب پر بکھرا پڑا تھا. چلو صحیح ہے, اگر ٹھیک نہ بنے تو سوچ لو, پہلی بار بنا رہی ہوں. نمل نے دہی بڑے بڑا سا باؤل ہاتھ میں پکڑا اور اس میں دہی ڈال کر پھینٹنا شروع کر دی. نائل بھائی کو دہی بڑے بہت پسند ہیں, ان کے بنا ان کی افطاری مکمل نہیں ہوتی. وہ دونوں باتوں کے ساتھ ساتھ کام بھی کر رہی تھی. فاطمہ جیسے جیسے بتاتی گئی وہ کرتی گئی. احد کو دہی بڑے بہت پسند ہے, اسی لیے ہاجرہ اس کے لیے اکثر بناتی تھی, اور یہی وجہ تھی کہ 2 چٹنیاں بھی بنا کر فریج میں رکھ دیتی تھی, اس لیے سہولت ہو جاتی. ابھی بھی صرف دہی تیار کر کے اس میں بڑے بنا کر ڈالنے تھے. ویسے تو بڑے بھی بنا کر فریز کر دیتی تھی. آج اتفاق سے اسٹاک ختم ہو چکا تھا, یوں پھر سے بنانے پڑ رہے تھے. فاطمہ ذرا دیکھ تو, مجھے لگ رہا ہے بیٹر مجھ سے کچھ زیادہ ہی پتلا ہو گیا, اب کیا کروں. نمل نے اسے مکسچر چمچے پر اٹھا کر دکھایا جو کہ بہت ہی پتلا ہو گیا تھا. اب کیا کروں, پہلی بار کوئی کام کیا وہ بھی غلط. کوئی بات نہیں, تھوڑا میدا اور بیسن اور ملا دیتے ہیں, ٹھیک ہو جائے گا. جھٹ سے اس کا حل نکالا تھا. مکسچر تو ٹھیک کر دیا تھا. نمل نے سکون کی سانس لی. پھر ساری چیزیں بن گئیں اور دسترخوان پر سج بھی گئیں. ہاجرہ خوش ہو گئیں کہ بچیوں نے اتنی محنت کی ہے. نمل بھی وہی موجود تھی, کیونکہ حشمت دادا روزہ نہیں رکھ سکتے تھے تو افطاری بھی نہیں کرتے تھے. حارث اور ماہد کہیں دوستوں کے ساتھ باہر تھے, سو فاطمہ نے اسے روک لیا. آج افطاری ہمارے ساتھ ہی کرو. اس وقت دسترخوان پر ان کے ساتھ موجود تھا. اس کے بالکل سامنے نائل بیٹھا تھا, جس نے نماز پڑھ کر آنے کے بعد سب سے پہلے ہاتھ دہی بڑوں کے باؤل کی طرف ہی بڑھایا تھا. اپنی پیالی کو اچھی طرح گارنش کرنے کے بعد چمچہ ڈال کر بڑا توڑنا چاہا, مگر یہ کیا,
1000 कोशिश के बाद वो टूटा तो सही, मगर मुंह में रखा तो ऐसा लगा प्लास्टिक की कोई चीज़ मुंह में रख लियो। ये क्या है अम्मी, ये क्या है? ये कैसे दही बड़े अजीब जायका है, ना टूट रहे हैं ना खुल रहे हैं, जैसे प्लास्टिक से बने हैं। प्याली वापस रखकर टिश्यू से अपना मुंह साफ किया, माँ से पूछा, हमेशा वही बनाती थी। वो समझा था आज भी उन्होंने ही बनाई, से क्या पता था आज किसका हाथ लगा है। क्यों, क्या हुआ, अच्छे नहीं बने क्या? हाजरा ने चखे तो नहीं, फिर भी जायका जैसा नाइल ने कहा था। जब मिक्सचर फिर से बनाया था तो बाकी चीज़ें फिर से डालनी थी, नमक, मिर्च, बेकिंग सोडा वगैरह। फातिमा ने नमल से कान में सरगोशी की थी। उसने नफ़ी में सर हिला दिया। डालनी थी ना पागल, भला पत्थर के दही बड़े कौन बनाता है? इसे भाई की शक्ल देखकर हंसी आ गई थी। ईद करीब थी और इसने अभी तक ईद की कोई तैयारी नहीं की थी। फातिमा से जिक्र किया तो इसने झट से कह दिया उन्होंने दोनों को बाजार ले जाने की जिम्मेदारी उठा ली। अब मसला हशमत दादा से इजाज़त लेने का था, वो भी उन्होंने अपने ज़िम्मे ले लिया, क्योंकि इसे ख़दशा था कि वो नमल को नाइल और फातिमा के साथ अकेले जाने नहीं देंगे। चचा जान, अगर आपकी इजाज़त हो तो फातिमा के साथ नमल को भी ईद की शॉपिंग के लिए ले जाऊं। अफ्तारी के बाद खुसूसी तौर पर इनसे इजाज़त लेने के लिए ऊपर आई थी। नमल और फातिमा बाहर लॉन में इनके इंतज़ार में बेकरार सी खड़ी थी कि जाने दादा क्या जवाब देंगे। हशमत दादा चंद लम्हे खामोशी से इन्हें देखते रहे। हाँ ले जाओ, करा दो इन्हें ईद की शॉपिंग, मेरी एक शर्त है। चंद लम्हे बाद उन्होंने इस बात में सर हिलाकर इजाज़त तो दे दी, साथ ही कोई शर्त भी रख दी थी। जी वो क्या? हाजरा पल भर को गड़बड़ा सी गई थी कि अब वो जाने क्या कह देंगे। मैं भी तुम लोगों के साथ जाऊंगा, मैं अपनी पोती को तुम लोगों के साथ अकेला नहीं भेज सकता। इनकी बात सुनकर हाजरा के चेहरे पर एक तारीख सा साया लहराया था। इतनी बेदवारी, वो दुखी सी हुई थी मगर वो कुछ कह नहीं सकती थी। मतलब इतना अरसा साथ रहकर भी वो इन लोगों को समझ नहीं पाए थे कि इन पर एतबार कर सकते। जी ठीक है, जैसे आपको मुनासिब लगे। वो इनकी किसी बात को रद्द नहीं कर सकती थी, सो खामोशी से बाहर चली आई थी, देखे बिना कि इनके पीछे एक मध्यम सी मुस्कुराहट इनके लबों पर खिलकर गायब हुई थी। मतलब कि पत्थर में सुराख होना शुरू हो गया था। हशमत दादा ने एन टाइम पर इनके साथ जाने से मना कर दिया था, तो तीनों नाइल के साथ शॉपिंग के लिए आ गईं। हारिस को वो आज हशमत दादा के पास इनका ख्याल रखने की ताकीद के साथ बिठा कर आई थी। बहुत सी दुकानें फिरने के बाद कुछ समझ नहीं आ रहा था कि क्या लें। फातिमा ने अपना सूट पसंद कर लिया था, मगर नमल अभी भी कंफ्यूज थे कि क्या ले। सूट पसंद आता तो मज़ीद आगे को शॉपिंग होती। आए वहाँ चलते हैं, उस दुकान पर। तभी नाइल ने तीनों को सामने बने एक दुकान की तरफ मुतवज्जा किया था, जिसके डिस्प्ले पर बहुत खूबसूरत ड्रेसेस लटके थे। क्या पता यहाँ आपको कुछ अच्छा लग जाए। वो देखिए। फातिमा और आंटियाँ आगे बढ़ गईं। नमल इनसे कदरे पीछे थी। तभी साथ चलते नाइल ने एक डमी की तरफ अब्रों से इशारा करके इसे इसकी तरफ मुतवज्जा किया था। सफ़ेद शिफॉन की फ़राक थी और जिसके गले पर धनक रंग सतरंगी पट्टी लगी हुई थी, और वैसे हल्के रंगों में धनक रंग दुपट्टा था। ये ईद और मौसम की मुनासबत से एक बेहतरीन ड्रेस था, और इसके साथ ही खुस्से थे जो ड्रेस के साथ वहाँ से ख़रीदे जा सकते थे। ये सच में बहुत खूबसूरत है। नमल ने आगे बढ़कर इसे देखा। पहनेंगी तो और भी खूबसूरत हो जाएगा नमल। नमल ने इसकी सरगोशी अपने बेहद करीब सुनी थी। शुक्र है तुम्हें कुछ पसंद तो आया, मेरी तो चल चल कर टांगें ही थक गईं। तुम्हारी चॉइस बहुत अच्छी है नमल। तेज़ तेज़ बोलती फातिमा इसके करीब आई तो नाइल दूसरी तरफ मुतवज्जा हो गया था। नमल ने मुस्कुराकर शुक्रिया कहा और वो सूट पैक करने को कह दिया। वो इसे क्या बताती है किसकी पसंद है, और इसकी पसंद किसी और की पसंद में ढल गई थी। जब वो लोग घर वापस आए तो असर होने वाली थी। थक तो वो तीनों ही गई थी, सबका रोज़ा था, और हाजरा आंटी ने लगे हाथों कुछ ग्रोसरी भी कर ली थी, मगर इस वक्त आराम करने का वक्त बिल्कुल नहीं था, क्योंकि अब असर की अजान होने लगी थी और इन्हें अब असर अदा करके अफ्तारी की तैयारी करना थी। नमल अपना सामान लेकर ऊपर चली आई थी। इसे हशमत दादा की फ़िक्र हो रही थी कि जाने हारिस इतनी देर इनके पास टिका होगा या नहीं। जब वो ऊपर आई तो हैरान रह गई। हशमत दादा हारिस और माहिद के साथ लाउंज में लूडो की बाजी सजाए बैठे थे। इनकी आवाज़ें बाहर तक आ रही थी। नमल को इन्हें देखकर खुशगवार सी हैरत हुई थी। हारिस की तो खैर थी, मगर माहिद भी इनके साथ था। जब वो अंदर गई तो हशमत दादा की छड़ी माहिद की गर्दन में थी, क्योंकि बेईमानी करते पकड़ा गया था और अब दादा से माफ़ी मांग रहा था। हारिस इसकी हरकत पर हंस रहा था। शुक्रिया। सीढ़ियाँ उतरकर नीचे आई तो इसका सामना नाइल से हो गया, जिसके खूबसूरत मुस्कुराहट की वो कब से असीर हो गई थी। इसे खुद भी पता नहीं चला था किस लिए इसने हैरान आंखों से इसे देखा था,
लम्हा भर को वाकई नहीं समझी थी कि वो क्या बात कर रहा है, मेरी पसंद को अपनी पसंद बनाने के लिए। इसका इशारा इस लिबास की तरफ था जो नमल ने ईद के लिए ख़रीद लिया था। आपकी पसंद थी ही इतनी अच्छी कि मैं इनकार नहीं कर सकी। जवाबन वो सर खम करके हल्का सा मुस्कुराया तो इसका तशक्कुराना अंदाज देखकर नमल भी मुस्कुरा दी और इस खूबसूरत लम्हे को वक्त ने कैद कर लिया था। ये ईद से 2 दिन पहले की बात थी कि अचानक सफ़ीउल्लाह की तबीयत बिगड़ गई। सीने और पेट को बुरी तरह दर्द ने जकड़ लिया, ऐसे कि जैसे अब जान निकली कि तब निकली। दर्द ऐसा कि पूरे जिस्म में चकराता फिर रहा था, बुरी तरह कराह रहे थे। घर में रखी हर दवा आजमा ली, हर टोटका कर लिया, आराम ना आया। वक्त था फजर का और रमज़ान के महीने में इस वक्त कौन सा अस्पताल खुला होगा। नाइल बेचारा लम्हा भर को घबरा कर रह गया। माहिद अलग सहमा खड़ा था। हाजरा खुद परेशान थी मगर बच्चों की खातिर खुद को संभाले खड़ी थी। फातिमा ने घबरा कर नमल को फ़ोन कर दिया कि अब्बू की तबीयत बहुत ख़राब है, जल्दी से नीचे आओ। इसने फ़ौरन जाकर हशमत दादा को बता दिया। वो फजर पढ़कर तिलावत कुरान पाक कर रहे थे। वो अपनी सेहत की वजह से रोज़ा नहीं रख पाते थे मगर सहरी में उठा ज़रूर करते थे और ज़रूर उठते थे। वो अपनी रोज़मर्रा की इबादत के बाद फजर अदा करके तिलावत करते ही इनका रोज़ का मामूल था। हारिस अपने कमरे में सो रहा था। दादा इसकी बात सुनकर एकदम घबरा गए। दादा आराम से, ख़ुद को संभाल लें। अब के नमल खुद घबरा गई, कहीं इनको कुछ हो ना जाए। इसने खामखा इनको बता दिया, पहले खुद जाकर देखती। मैं ठीक हूँ बच्चे, मुझे जल्दी से नीचे ले चलो। उन्होंने अपनी छड़ी थाम कर इसका सहारा लिया। नमल के सहारे हाँफते कांपते नीचे आ गए जहाँ वो सब सफ़ीउल्लाह के पास परेशान से खड़े थे। दादा देखे ना अब्बू को क्या हो गया। फातिमा रोते हुए आकर इनके गले आने लगी थी। कुछ नहीं हुआ है तुम्हारे अब्बू को, अभी ठीक हो जाएंगे, परेशान ना हो मेरे बच्चे। उन्होंने इसका सर थपक कर इसे भरपूर तसल्ली दी। अंकल आप ठीक तो हैं ना। नमल घबरा कर इनके पास चली आई थी जहाँ वो अभी भी दर्द की वजह से बेचैन थे। डॉक्टर को बुलाया। दादा ने पास खड़े नाइल से पूछा। नहीं दादा, पास में ऐसा कोई डॉक्टर नहीं है, इमरजेंसी में ले चलते हैं। जाओ ऊपर से मेरा फ़ोन लेकर आओ जल्दी। नाइल का जवाब सुनते उन्होंने माहिद को ऊपर दौड़ाया था। वो जाकर इनका फ़ोन ले आया था। इसमें डॉक्टर वजाहत का नंबर है, जल्दी से मिलाओ, भतीजा है मेरा, पास ही इसका घर है, जल्दी आ जाएगा। उन्होंने फ़ोन नाइल को पकड़ाया। इसने नंबर मिलाकर इन्हें दिया था। उन्होंने कॉल अटेंड होते ही डॉक्टर को पूरी बात बताकर जल्द आने को कहा। डॉक्टर आ रहा है बहू, परेशान मत हो, कुछ नहीं हुआ। उन्होंने रोती हाजरा को तसल्ली दी तो वो तो पहले हैरानगी से इस तर्ज़ तखातुब पर इन्हें देखने लगी, फिर इस बात में सर हिलाकर मज़ीद शिद्दत से रोने लगी थी। सबसे पहले तो मुझे ये बताओ कि इसने आज खाया क्या है। इनकी मुखातिब फातिमा और हाजरा थी। वो चचा जान। हाजरा चंद लम्हे को सोचने लगी। आज जुम्मतुल विदा था तो मैंने ख़त्म के लिए ज़र्दा बनाया था, शायद इन्होंने वही ज़्यादा खा लिया, इन्हें बहुत पसंद है। तो बस फिर मुझे तो इस सब इसी बदपरहेज़ी का नतीजा लग रहा है। बाप की तरह यही मीठे का शौकीन है। वो भी यकीनन शुगर से ही राहे अदम हुआ होगा। हशमत दादा ने गोया मामले की तह तक पहुँच कर कहा, नहीं अब्बा मरहूम की वफ़ात हार्ट अटैक से हुई थी। सफ़ीउल्लाह ने कराह कर इन्हें देखा था। और चुप करो तुम खबीस, आधी रात को सारे घर को परेशान कर दिया। हशमत दादा ने बेसाख्ता डपट कर अपनी छड़ी इनकी पिंडली पर मारी थी। वही सपनायत और मुस्कुरा कर चुप हो गए थे। वही हुआ 10 मिनट बाद डॉक्टर ने आकर हशमत दादा की बात को सच साबित कर दिया। गैस ट्रबल था, फौरी ट्रीटमेंट से फ़ौरन फ़र्क पड़ गया। बाकी डॉक्टर ने इन्हें चंद दिन परहेज़ करने को कहा था। देखा, मैंने कहा था ना, चटोरे बाप की चटोरी औलाद। हशमत दादा ने अपनी बात के सच साबित होने पर ख़ुद को शाबाश दी थी। आज इनका यहाँ होने से सबको बहुत ढहारस मिली थी। चचा जान, क्या आप अभी तक हमसे नाराज़ हैं? उठकर जाने लगे। सफ़ीउल्लाह ने इन्हें पीछे से पुकारा था। नहीं, क्योंकि मैंने जान लिया है। तवील नाराज़गी दिल का नासूर बन जाती है और मैं इतने मोहब्बत करने वाले रिश्तों के होते अपने दिल में नासूर नहीं पाल सकता। आ जाओ मेरे बच्चों, तुम सब मुझे बहुत अजीज़ हो। जो हुआ वो सब माजी था, पर जिसने किया वो दुनिया में सबसे अजीज़ दोस्त था, अपनों से बढ़कर, इसलिए तकलीफ़ भी ज़्यादा हुई। मगर जब पता था कि वो दुनिया में सब अजाला कर गया तो मैंने अपना दिल उसी दिन साफ़ कर लिया था। ये तो सब यूं ही मैं शायद महज अपनी अहमियत जिताने को, बस तुमको तंग करने के लिए। पर आज सच में जब तुम्हारी ख़राबी तबीयत का पता लगा तो दिल ऐसे धड़का जैसे अपनी सगी औलाद के लिए धड़कता है। मेरी ख्वाहिश मानोगे? हशमत दादा ने पुरस्कार मुस्कुराहट चेहरे पर सजा ली थी। हुक्म करें चचा जान। सफ़ीउल्लाह ने नम आँखों से बिना किसी तरद्दुद के इनसे कहा था। ये खबीस मुझे अपनी नमल के लिए दे दो। मेरे यार से मिलता है ये बहुत, इसीलिए मुझे दिल से अजीज़ है ये।
उन्होंने पास खड़े नाइल के गले में अपनी छड़ी डालकर इसे अपनी तरफ खींच लिया था। वो भी मुस्कुराकर इनकी तरफ खींचा चलाया। तभी सबसे ज़्यादा डांटा भी मुझे आपने। नाइल ने लगे हाथों इनसे शिकवा कर लिया था। ये और बात कि इनकी बात सुनकर इनके दिल में लड्डू फूट रहे थे। इसलिए तो तुम हम सबसे ज़्यादा खार खाता था। और ये और बात है, इनकी बात सुनकर इसकी सबसे ज़्यादा याद आई थी। पर अजीज़ भी तो तुम अव्वल दोस्त थे और सबसे ज़्यादा प्यार भी तो तुम ही से करता हूँ। उन्होंने इसकी पेशानी चूमकर इसे खुद से लगा लिया। हाँ हाँ जरा बहू, तुम्हें तो कोई एतराज़ नहीं। उनके एक तरफ सफ़ीउल्लाह थे तो दूसरी तरफ नाइल को बाहों में भर रखा था। सामने खड़ी नमल ने बेसाख्ता घबरा कर पास खड़ी फातिमा की आड़ ली थी। अब मुस्कुराती आंखों का सामना करना मुश्किल हो रहा था। ये तो हमारी दिली ख्वाहिश थी चचा जान, हम तो आपकी रजामंदी का इंतज़ार कर रहे थे। हाजरा ने खुश दिली से अपनी रजामंदी दी। सभी इन्हें नम आंखों समेत मुस्कुरा दिए थे। पर यह आंसू खुशी के थे, शुक्राने के थे। बरसों की कसावतें आज धुल गई थी। इन दोनों का रिश्ता पक्का कर दिया। ये खुशखबरी मुर्तज़ा और आयशा को भी सुना दी गई, जिन्होंने इस खबर को सुनते ही बारगाह इलाही में शुक्राने के नवाफिल अदा किए थे। बाकी के मामलात इन दोनों के आने पर तय पाने थे। माह अप्रैल की एक नरम गर्म सी सुबह थी। गो के मौसम तब्दील हो चुका था। गर्मियों का आगाज़ था और बहार के रंग चारों तरफ फैले थे। ये सुबह बहुत मीठी और सुहानी सी थी। आज ईद उल फितर का दिन, मीठी ईद, खुशियों भरा त्यौहार, त्यौहार जो दिलों को जोड़ते हैं, रूठों को मनाने का दिल था। वो सब लोग नीचे सफ़ीउल्लाह के सहन में ही जमा थे, जहाँ सामने रखे तख्त पर विराजमान हशमत दादा सब में ईदी बांट रहे थे। अभी सब ने हाजरा आंटी के हाथ का बना लजीज शीर खुरमा खाया था और वो नाश्ते की तैयारी कर रही थी। वो तमाम हजरात नमाज पढ़कर आ चुके थे। अब सब वहीं दादा से ईदी लेने के साथ नाश्ते के इंतज़ार में भी खुशगपियाँ लगा रहे थे। तभी नाइल ने नमल को अंदर जाते देखा था। शायद वो किसी काम से अंदर फातिमा के कमरे में गई थी। वो निगाह बचाकर अंदर चला आया। गो के हशमत दादा से निगाह बचाना मुश्किल था, मगर निगाहें बड़ी तेज़ थी। कान पर मोबाइल लगाकर जाहिर ऐसा किया जैसे कोई कॉल आ रही है, वही सुनने अंदर गया। ईद मुबारक। कमरे से बाहर निकलती नमल ने बमुश्किल खुद को इससे टकराने से रोका था। दिल बुरी तरह से धड़का था इसे यूँ अचानक सामने पाकर। आपको भी ईद मुबारक। इसने मुस्कुराकर इसे जवाबन मुबारकबाद दी थी। सफ़ेद लिबास और धनक रंग दुपट्टे में वो इस हसीन सुबह का एक हिस्सा लग रही थी। आपके लिए ईद का एक छोटा सा तोहफा मेरी तरफ से। नाइल ने जेब से एक छोटा सा पैकेट निकाल कर इसकी तरफ बढ़ाया था, जिसे इसने शुक्रिया के साथ थाम लिया था। आपको कोई एतराज़ तो नहीं नमल? हशमत दादा ने हमारा रिश्ता तय कर दिया। नाइल ने जाने दिल के किस खदशे के तहत पूछा था। निगाहें अभी भी इसके सीधे हाथ की तीसरी उंगली में पड़ी अंगूठी पर थी। उसने गौर से इसकी उंगली को देखा। अगर एतराज़ होता तो आपसे तोहफा कभी ना लेती। नमल अपने दिल की रजामंदी के बिना कोई काम नहीं करती। और इस अंगूठी का राज आपको बताऊं, जिसे देखकर हमेशा आपकी निगाह में सवाल होता है। ये दादा ने मुझे मैट्रिक में टॉप करने पर दी थी। मेरी दादी की है, इसलिए मैं इसे हमेशा पहले ही रखती हूँ। नमल का खुद एतमाद अंदाज इसके लबों पर मुस्कुराहट ले आया था। ये मेरी पहली तरजीह है, इसे मैं अपनी उंगली से जुदा नहीं करती। इसीलिए मैं आपके लिए खुशबू का तोहफा लाया। सुना है खुशबू देने से मोहब्बत बढ़ती है। खूबसूरत आंखों वाला वो शख्स इस लम्हे इसके दिल के बेहद करीब खड़ा इसके हवासों पर छाया था। मैंने कब कहा मुझे आपसे मोहब्बत है? वो ज़रा इतरा कर शरारत से बोली थी। ज़रा सी जुम्बिश से हाथों में पड़ी चूड़ियों ने अपने होने का भरपूर एहसास दिलाया था। मगर मुझे यकीन है कि हो गई है, क्योंकि मेरा दिल फजूल में किसी की धड़कन से मेल नहीं खाता। जो साथ धड़कना चाहे उसके लिए ही धड़कता है। नाइल के जवाब ने से बुरी तरह नर्वस कर दिया था। वो घबरा कर फातिमा के कमरे का दरवाज़ा खोलकर अंदर चली आई थी। दही बड़े बनाना सीख लोगी क्या? बाहर से बुलंद आवाज़ सवाल आया था, जिसने नमल के लबों पर मुस्कुराहट बखेर दी। नहीं, हथौड़ा साथ रख कर दिया करूँगी। जवाब दरवाजे के पीछे से मौसूल हुआ था, जिसे सुनकर नाइल का बेसाख्ता कहकहा नमल ने भी सुना था। बाहर से आती अपने नाम की पुकार सुनकर नाइल ने बाहर का रुख किया था। अंदर ज़रा सी मज़ीद देर हशमत दादा की छड़ी को इसके गले का हार बना सकती थी, और अब वो इनकी नाराज़ी किसी तौर मोल नहीं लेना चाहता था। खुदा करे ये ईद सब के लिए इतनी मुबारक साबित हो जितनी इन दोनों घरानों के लिए हो। ईद संजोग मुबारक। ये नावल यहीं पर तमाम हुआ। मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह पाक हाफिज़।